शहबाज शरीफ दूसरी बार वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मुंतखब हो गए। शहबाज शरीफ 201 वोट लेकर कायद-ए-ऐवान बने। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उमर अयूब 92 वोट हासिल कर सके, जबकि JUI की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब का बॉयकॉट किया गया। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरदार अख्तर मेंगल ने वज़ीर-ए-आज़म के लिए वोट नहीं दिया, ऐवान में बैठे रहे। कौमी असम्बली का इजलास आज सुबह 11 बजे होगा। नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म की हल्फबरदारी की तकरीब भी आज होगी। ये रिपोर्ट देखिए। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ दूसरी बार पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो गए। शहबाज शरीफ को 201 अराकीन ने वोट दिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार उमर अयूब खान ने 92 वोट हासिल किए। स्पीकर अयाज सादिक ने ऐलान किया। स्पीकर सरदार अयाज सादिक की ज़ेर सदारत इजलास के दौरान अराकीन असेंबली ने वोटिंग के जरिए नए कायदे-ए-ऐवान का इंतखाब किया। मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब इज डिक्लेयर्ड टू हैव बीन इलेक्टेड एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। शहबाज शरीफ को पीपल्स पार्टी, MQM, IPP और दीगर जमातों की हिमायत हासिल रही। JUI के अराकीन कार्रवाई का हिस्सा नहीं बने। अख्तर मेंगल ऐवान में तो बैठे रहे, लेकिन वोट कास्ट नहीं किया। स्पीकर ने नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को खिताब की दावत दी तो अपोजिशन अराकीन ने एहतजाज शुरू कर दिया। हुकूमती अराकीन ने भी जवाबी नारेबाजी की। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबरान की जानिब से शदीद एहतजाज हुआ। हाथों में बैनर्स उठाकर स्पीकर डाइस का घेराव करते हुए बानी PTI के हक में नारेबाजी की। नौमुंतखब रुकने असेंबली जाम कमाल ने भी हल्फ उठा लिया। स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने उनसे हल्फ लिया। नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का असेंबली से अपने पहले खिताब में कहना था कि इस वक्त मुल्क को सबसे बड़ा चैलेंज मैशत की खस्ता हाली का है। उनका मजीद कहना था कि बजट में कुल महसूलात का हुजम 12,300 अरब रुपए है, जिसमें NFC अवार्ड के तहत सूबों को तकसीम के बाद विफाक के हिस्से 7,300 अरब रुपए बचते हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए। बजट के इस दौरानिए में जो कुल महसूलात का अंदाजा है वो 12,300 अरब रुपए सूबों को NFC अवार्ड की तहत तकसीम के बाद जो 7,300 अरब बचते हैं उसमें सूद की अदायगी 8,000 अरब है। 700 अरब रुपए का खसारा डे 1 से हो तो फिर तरक्याती मंसूबों का पैसा कहां से आएगा? अफवाज पाकिस्तान की तनख्वाहें कहां से देंगी? सरकारी अफसरान जो वफाक में हैं उनकी तनख्वाहें कहां से देंगे? दुखी दिल के साथ कह रहा हूं कि ये सब कुछ कर्ज दर कर्ज लेके दिया जा रहा है पिछले कई साल से, और ये है वो सबसे बड़ा चैलेंज जो आज पूरी पाकिस्तानी कौम 25 करोड़ अवाम का सबसे बड़ा आज ये संगीन मसला है। जिस ऐवान में बैठे हैं इसकी कार्रवाई के खर्चात भी कर्ज से अदा किए जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने असेंबली में तकरीर के दौरान पुलिस ऑफिसर शहरबानों को खैराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि जिस तरह बहादुर खातून पुलिस ऑफिसर ने एक खातून को बचाया वो एक मिसाल है। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि खातून को हिरासा किया जाना किसी सूरत भी कबूल नहीं। इस तरक्की के सफर में हमारे साथ कदम मिलाकर चलना होगा, चाहे वो टीचर, चाहे वो नर्सेस हों, चाहे वो डॉक्टर्स हों, चाहे वो एक क्लार्क हो या वो निडर खातून पुलिस अफसर शहर बानो जिसने कौम की एक बेटी को जान हथेली पर रखकर उसकी जान बचाई। मैं समझता हूँ कि ख़वातीन का हरासमेंट का माहौल बिल्कुल नाकाबिले कबूल है। वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने के बाद शहबाज शरीफ की कौमी असेंबली में तकरीर के दौरान ज़बान फिसल गई। उन्होंने कहा कि वो तमाम जमातों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने उन्हें अपोजिशन लीडर मुंतखब किया है। हलीफ पार्टीज के सरबराहान और उनके तमाम पार्टी अरकान का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अपनी
اپنے ووٹوں اور اپنی محبت سے مجھے آج اس ایوان کا لیڈر آف دی اپوزیشن منتخب کیا۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ 2024 میں دھاندلی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں، پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا ہے، اسمبلیاں خریدی گئی ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ جلد بھرپور تحریک کا آغاز ہوگا۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ 2024 کے الیکشن نے ملک کی تاریخ کے تمام دھاندلی کے ریکارڈ توڑ دیے۔ موجودہ پارلیمنٹ دھاندلی کی پیداوار ہے۔ حکمران عوام کے جسموں پر تو حکومت کر سکتی ہے لیکن دلوں پر نہیں۔ جلد تحریک کا آغاز ہوگا۔ یہ پارلیمنٹ جس وقت ہم دیکھ رہے ہیں یہ عوام کی نمائندہ نہیں ہے، دھاندلی کی پیداوار ایک پارلیمنٹ ہے اور ان کے جسموں پہ تو شاید حکومت کر سکے لیکن قوم دل سے اس کو تسلیم نہیں کرے گی۔ مولانا کا کہنا تھا کہ جمہوریت اپنا مقدر ہار رہی ہے، پارلیمنٹ اہمیت کھو رہی ہے، پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا ہے، اسمبلیاں خریدی جا رہی ہیں، پارلیمنٹ میں تحفظات کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا ہے، ووٹ کسی کو نہیں دیں گے۔ پیسے کی بنیاد پر اگر ملک کی حکومت چلنی ہے اور اسمبلیاں خریدنی ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ ہم تو فارغ ہیں۔ پارلیمنٹ میں جائیں گے، احتجاجی اور تحفظات کے طور پر ہم جائیں گے، کوئی ووٹ ہم نے استعمال نہیں کرنا۔ انہوں نے کہا کہ سیاستدانوں کو اپنی کمٹمنٹ رکھنی چاہیے۔ پی ٹی آئی سے متعلق جو موقف تھا وہ اب بھی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ایسا ماحول بنے کہ اختلافات دور ہو سکیں۔ ہمارا لیڈر جیل میں ہے لیکن ہم پھر بھی آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ہمارے کارکن ابھی بھی جیلوں میں قید ہیں۔ عمر ایوب کو تقریر کے دوران بار بار روکا گیا جبکہ شہباز شریف کو نہیں روکا گیا۔ رہنما پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر عمر ایوب کے ہمراہ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ اس موقع پر عمر ایوب نے کیا کہا آپ بھی دیکھیے۔ ہم ڈیموکریٹک پروسیس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، اس کے بھی باوجود کہ ہماری وہ بہنیں ابھی تک جیلوں میں ہیں، ہمارا لیڈر جیل میں ہے جس کو جیل میں ہونا ہی نہیں چاہیے، پھر بھی ہم آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ آج اسپیچ ہو گئی، میرا یہ خیال تھا شاید اسپیچ کے بعد ہمیں اس پریس کانفرنس کی ضرورت بھی نہ ہوتی، لیکن 1 گھنٹہ اسپیچ کی ہے تقریباً شہباز شریف نے جس کو لائیو دکھایا گیا، 2 گھنٹے اسپیچ کی ہے عمر صاحب نے جس میں کئی جگہوں پہ بلیک آؤٹ کیا گیا۔ ہماری اسٹرانگ ریزرویشنز ہے اس پہ اور شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہیں۔ اور اب نیوز اپڈیٹس۔ ملک کا نیا صدر کون ہوگا؟ انتخابی میدان 9 مارچ کو سجے گا۔ آصف علی زرداری، محمود خان اچکزئی اور دیگر 3 آزاد امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے ہیں۔ صدارتی امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی آج ہوگی۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ صدارتی انتخاب کا مرحلہ بھی شروع۔ آصف زرداری، محمود خان اچکزئی اور دیگر 3 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ ملک کے نئے صدر کا انتخاب 9 مارچ کو ہوگا۔ پیپلز پارٹی اور اتحادی جماعتوں کے امیدوار آصف علی زرداری کے کاغذات نامزدگی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے سندھ ہائی کورٹ میں جمع کروائے۔ بلاول بھٹو آصف علی زرداری کے تجویز کنندہ اور فاروق ایچ نائک تائید کنندہ ہیں۔ آصف علی زرداری کی طرف سے 2 کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں۔ دوسری جانب سنی اتحاد کونسل کی حمایت یافتہ صدارتی امیدوار محمود خان اچکزئی کے بھی 2 کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے گئے۔ لطیف کھوسا، عامر ڈوگر اور عمر ایوب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ امیدوار 5 مارچ کو کاغذات نامزدگی واپس لے سکیں گے۔ اسی روز امیدواروں کی حتمی فہرست بھی جاری کی جائے گی۔ صدر کے انتخاب کے لیے سینٹ، قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں 9 مارچ کو بیک وقت پولنگ ہوگی۔ ووٹنگ کا عمل صبح 10 بجے سے 4 بجے تک جاری رہے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ آصف زرداری ہی صدر پاکستان بنیں گے۔ وفاقی کابینہ میں پیپلز پارٹی حصے دار نہیں بنے گی۔ وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ 9 تاریخ کو صدر پاکستان کی الیکشن ہے۔ میں اس سلسلے میں بھی آصف علی زرداری صاحب کو ایڈوانس مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کی کرم سے وہ بھی صدر الیکٹ ہو جائیں گے۔ معاہدہ ہوا ہے متحدہ قومی موومنٹ اور پی ایم ایل این کے درمیان۔ صوبہ سندھ میں تو ایک با اختیار لوکل گورنمنٹ موجود ہے۔ ہم نے بڑی ترامیم کی، اگر مزید ترامیم کی ضرورت ہوگی تو وہ سندھ اسمبلی کرے گی۔ اس کی کسٹوڈین میں بہت ہی احترام کے ساتھ پی ایم ایل این نہیں ہے۔ پی ایم ایل این کا ایک بھی نمائندہ نہیں ہے صوبائی اسمبلی سندھ میں۔ قانون لوکل گورنمنٹ ایک ڈیوالوڈ قانون ہے
डिवॉल्व सब्जेक्ट है और इसका कानून सूबाई असेंबली सिंध बनाएगी। शायद उन्होंने पंजाब के लिए उन्हें कहा है, बड़े क्लियर, मतलब इससे और तो मुझे समझ नहीं आती बात कि पंजाब में भी आप इसी तरीके, पंजाब में तो लोकल गवर्नमेंट हुकूमत ही नहीं है। मुस्तकबिल का मुझे नहीं पता, रब को पता होता है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यही फैसला है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का यही फैसला है कि वो वफाकी काबीना का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हिस्सा नहीं बनेगी। काबीना चीफ मिनिस्टर ने बनानी होती है, लेकिन चीफ मिनिस्टर अपनी पार्टी क़यादत के साथ सलाह मशवरे के बाद काबीना बनाता है। बैरिस्टर गोहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिला मुकाबला चेयरमैन और उमर अयूब सेक्रेटरी जनरल बन गए। पीटीआई के मरकजी इलेक्शन कमिश्नर रऊफ हसन कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तमाम सूबों में भी इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवा दिए हैं। ये रिपोर्ट देखिए। पीटीआई की सरबराही बगैर किसी रुकावट के बैरिस्टर गोहर अली खान को मिल गई। पार्टी के मरकजी इलेक्शन कमिश्नर रऊफ हसन का इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ऐलान। ये भी बताया कि उमर अयूब बिला मुकाबला सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हो चुके हैं। कंसिक्वेंटली हमारे पास सिर्फ एक ही शख्स रह गया पीटीआई की चेयरमैनशिप के लिए, और वो बैरिस्टर गोहर साहब थे, और उनको हमने बिला मुकाबला जो है वो मुंतखब करार दे दिया था। दूसरा पैनल जो इस्लामाबाद में था वो था सेक्रेटरी जनरल का पैनल, इसमें 15 लोग थे। ये अकेला पैनल था सिर्फ जिसके हमें पेपर्स आए। क्योंकि इनके खिलाफ कोई और पैनल था ही नहीं शुरू से, इसलिए ये भी अनकंटेस्टेड जो थे ये विक्टोरियस डिक्लेयर कर दिए गए। रऊफ हसन ने कहा कि पंजाब से डॉक्टर यास्मीन राशिद, केपीके से अली अमीन गड्डापुर, सिंध से हलीम आदिल शेख भी उम्मीदवारों के दस्तबरदार होने की वजह से बिला मुकाबला कामयाब ठहरे। बलूचिस्तान में नौजवानों पर मुश्तमिल पैनल ने भी मैदान मार लिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब का पैनल जो वो लाहौर से बगैर कॉन्टेस्ट के इलेक्शन जीत गया। केपी की जो हालत थी वो भी सेक्रेटरी जनरल के पैनल की तरह थी कि एक ही हमें नॉमिनेशन पेपर मिला था, एक ही, और वो था अली अमीन गंडापुर साहब का। तो दैट बीइंग द ओनली पैनल in the contest, you know, it was that panel was declared victorious. आखिरी जो था हम सिंध का पैनल जो था, इसमें रेस में भी सिर्फ एक पैनल रह गया था, वो था सिटिंग प्रेसिडेंट का हलीम आदिल शेख साहब का। तो वो पैनल जो था वो ये इलेक्शन इसको विक्टोरियस करार दिया गया। जो लास्ट स्टेटेड पैनल है दाऊद शाह काकड़ साहब का, उन्होंने बलूचिस्तान का इलेक्शन जो है वो जीत लिया है, और ये जवान लोगों का पैनल है। रऊफ हसन का इलेक्शन कमीशन के रवैये को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहना था कि हमारा इंट्रा पार्टी इंतखाब हमेशा ज़ेरे अताब रहता है। उम्मीद है तहरीक इंसाफ को पार्टी निशान भी जल्द वापस मिलेगा और पीटीआई मेंबरान भी वापस पार्टी में शामिल हो जाएंगे।